footage. VFX footage. मसीह खुदावंद के कादिर फतहमंद और जलाली नाम में सब अजीज़ दोस्तों भाइयों को मेरी तरफ से सलाम। आज हम जो है बात करना चाहते हैं ईद सऊद के बारे में। खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना। जो खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से उठने के बाद फ़ौरन आसमान पर नहीं गए, ये हम जानते हैं कि वो 40 दिन तक लोगों के दरमियान, शागिर्दों के दरमियान और बहुत से लोगों के दरमियान ज़ाहिर होते रहे, ताकि लोग जान सके कि जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने वादे के मुताबिक कहा था कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, उसकी गवाही हो। और रसूलों को खुदावंद यीशु मसीह ने हुक्म दिया कि तुम जो है दुनिया के आखिर तक जाना, दुनिया की इंतहा तक जाना और मेरे नाम की मुनादी करना, उन सबको बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा देना। तो हमें बड़ी खुशी की बात है कि हमारा जो खुदावंद है, जब वो आसमान पर गया तो बाप के दाहिने हाथ बैठा, तो सल्तनतें और इख्तियारात और सब चीज़ें उसके हाथ में खुदा ने कर दी। और वो हमेशा दुनिया में बादशाही करता है, क्योंकि उसने हमें अकेला नहीं छोड़ा। और इस बात का जो खुदावंद ने हमसे वादा किया था कि मददगार जिसका मैंने तुम्हें कहा है कि रूह कुद्दस, जब तक वो तुम उसे हासिल ना कर लो तब तक यरूशलेम से बाहर मत जाना। तो इसी तरह हम ईमान रखते हैं रूह कुद्दस पर कि ईस्टर के 50 दिन बाद जो है हमें रूह कुद्दस जो है नज़ूल हुआ, उस वक्त कलीसिया की बुनियाद रखी गई। तो आज हम बात करते हैं ईद सऊद के बारे में। तो इसमें आज हम बाइबल से रहनुमाई हासिल करेंगे। रसूलों के अमाल उसके एक बाग की 1 से 11 आयतें मुकस्सर तक पढ़ेंगे। ए तफलस, मैं पहली किताब में वो सब बातें बयान कर चुका हूँ और जो यीशु करता और सिखाता रहा, शुरू से लेकर उस दिन तक जिस में वो रूह कुद्दस से अपने उन रसूलों को जिनको उसने चुन लिया था हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने बहुत सी दलीलों से उनको सबूत दिया था कि दुख सहने के बाद वो ज़िंदा था। चुनांचे वो 40 दिन तक इन्हें दिखाई देता और उनसे खुदा की बादशाही की बातें करता रहा। और उनके साथ खाना खाते वक्त उन्हें हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर न जाओ, बल्कि बाप के उस वादा का इंतज़ार करो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने बपतिस्मा पानी से दिया, क्योंकि यूहन्ना ने तो बपतिस्मा पानी से दिया था, मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्दस का बपतिस्मा पाओगे। तब उन्होंने जो जमा हुए थे उससे पूछा कि ए खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल की बादशाही फिर बहाल किया चाहता है? उसने उनसे कहा कि तुम्हारा काम नहीं कि उन वक्तों या ज़मानों को जानो जिनको बाप ने अपने इख्तियार से मुकर्रर किया है, लेकिन जब तुम रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम क़ुव्वत पाओगे और यरूशलेम और से सारे जहां और यहूदिया, सामरिया, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और ये कहकर उनके देखते देखते ऊपर उठाया गया और बदली ने से उनकी नज़रों से छुपा लिया और उसको आसमान पर जाते हुए ताकते ही थे कि देखो 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और बोले, ए जलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, जिस तरह तुमने इसे आसमान पर जाते देखा, इसी तरह फिर आएगा। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा का शुक्र। जैसे कि हमने रसूलों के अमाल में पढ़ा कि खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर उठाए गए, तो इसी तरह वापस आएंगे और हमें खुदावंद यीशु मसीह के वापस आने का इंतज़ार करना है। और उसमें हमें जो तैयारी करनी है, हमें अपने आप को तैयार करना है कि खुदावंद ने जो हमें मिशन दिया दुनिया की इंतहा तक अंजीली बयान का, जैसे कि रसूलों ने इब्तिदाई ज़माने में किया, अब हम पर भी ये फ़र्ज़ है कि हम एक दूसरे को अंजील की मुनादी एक दूसरे का बताएं, क्योंकि खुदावंद ने ये हमें हुक्म दे के गया है और ये सबसे ज़रूरी है। और हमें अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में सबसे पहले ये काम जो है इसको पहल रखना चाहिए, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जब आसमान पर उठाए गए तो उसी वक्त उसने खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि अंजील की मुनादी को सारी दुनिया तक फैलाओ, ताकि हर बशर, हर इंसान निजात पाए और हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। इसी तरह हम अफीसियों का ख़त पढ़ते हैं, पौलुस रसूल का अफीसियों का ख़त, उसका पहला बाब अफीसियों के नाम ख़त, उसका पहले बाब की 17 से 23 आयतें मुकस्सर तक पढ़ेंगे कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह का खुदा जो जलाली बाप है तुम्हें हिकमत और मुकाशफा की रूह बख्शे, ताकि तुम उसको पहचान लो और तुम्हारे दिल की आंखें रोशन हो जाएं, ताकि तुम समझ लो कि उसके बुलावे में क्या ही उम्मीद है और उसकी जलाल की वो मिरास जो मुकद्दसों के लिए है क्या ही दौलत है। हम
مومنین کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی کمال ہے، اس کی بڑی قدرت کی تاثیر کے موافق جو اس نے مسیح میں کی، جب اسے مردوں میں سے زندہ کیا اور آسمان پر اپنی دہنی طرف بٹھایا، یعنی ہر طرح کی ریاست اور حکومت اور قوت اور سیادت اور ہر ایک نام سے بہت ہی بلند کیا، جو نہ صرف اس جہاں میں بلکہ آئندہ جہان میں بھی لیا جاتا ہے، اور سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا اور اسے اس کلیسیا کے لیے سب کا سر ٹھہرایا۔ یہ اس کا بدن اور بھرپوری ہے جو سب میں سب کچھ پورا کرتا ہے۔ تو ہمیں اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ جیسے پولس رسول نے کہا کہ خدا اپنی روح روح القدس جو ہے اس کی حکمت سے ہمیں عنایت کرے کہ ہم ان باتوں کو، ان گہرے بیتوں کو، خدا کے الہی مکاشفہ کو سمجھ سکیں، خدا کی گہرائی کی باتوں کو سمجھ سکیں، اور خدا جو ہے تسلی کا چشمہ ہے، ہمیں ہر طرح کی نعمت عطا کرے، اور خاص کر کلام میں ہمیں اپنے آئین سکھائے تاکہ ہم اس کی مرضی کے مطابق چل سکیں۔ ہمیں بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارا خداوند زندہ ہے، اور آسمان پر جب وہ 40 دن کے بعد اٹھایا گیا تو فوراً اس نے 10 دنوں کے بعد ہمیں روح القدس عنایت کیا رسولوں کو، تاکہ ہم دلیری کے ساتھ جو ہے کلام کو پھیلا سکیں، جرأت مندی کے ساتھ، نہ کہ ایک ڈرپوک روح سے، نہ بزدل دل سے، بلکہ ہم دلیری کے ساتھ خدا کا پیغام دوسروں تک پہنچائیں۔ تو ہمیں بڑی خوشی کی بات ہے۔ تو عید سعود کا مطلب یہی ہے کہ ہمیں جب خدا یسوع مسیح آسمان کو اٹھایا گیا تو ہمیں بڑا مشن دے کے گیا، بہت بڑا، نہ کہ رسولوں کو بلکہ ہر اس ماننے والے کو جو مسیح کے نام سے بلایا جاتا ہے، جس نے مسیح کے نام کا بپتسمہ لیا ہے اور نئی زندگی حاصل کی ہے، اس پر فرض ہے کہ وہ خدا کے کلام کو ہر کسی کتاب کے ساتھ شیئر کرے، جو کچھ سنتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرے، تاکہ ہر بشر نجات حاصل کر سکے اور غیر قوموں تک بھی خدا کا کلام پھیل سکے۔ کیونکہ متی 28 باب اگر ہم پڑھیں تو جب یسوع مسیح آسمان پر ایک پہاڑ پر ان کو لے گئے تو اس وقت خدا یسوع مسیح نے ان سے کہا تھا کہ غیر قوموں میں بھی میری منادی کرو، پس تم جاؤ، سب کو شاگرد بناؤ، باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کرے جن کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے، اور دیکھو دنیا کے شروع سے لے کر آخر تک ہر روز میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو کتنی خوشی کی بات ہے کہ خدا یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ ایک پل کے لیے، ایک مہینے کے لیے، سال کے لیے یا کچھ محدود وقت کے لیے، بلکہ اس نے کہا ہمیشہ سے، کیونکہ میں الفا امیگا، اول آخر ہوں، دنیا کے شروع سے لے کر آخر تک، ہر وقت، ہر روز، ہر لمحہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اس وجہ سے ہمیں خداوند کو، حضوری کو ہر وقت اپنے درمیان محسوس کرنا چاہیے، اور خداوند کو جو ہے یاد کرنا چاہیے، تاکہ ہم ایمان رکھ سکیں۔ ایمان کے وسیلے سے ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ایمان کے بغیر اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ ایمان کے بغیر خدا جو ہے ہمیں پسند نہیں کرتا، کیونکہ ایمان نہیں ہوگا تو ہم خدا کے عجائبات، خدا کی عجیب کام یا اس کے جو بھی کیے کام ہیں وہ اس پر ہمیں ایمان نہیں، تو وہ ہم خدا کو مانتے نہیں ہیں۔ اگر ہمارا ایمان نہیں تو ایمان ہی سے سب کچھ ہوتا ہے۔ اپنی کلیسیوں میں جو چرچ سے سنتے ہیں اس کو اپنے ذہنوں میں رکھنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ تمام خدا کی برکات اور فضائل حاصل کر سکیں۔ خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔